अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आप जानते हैं कि दुनिया में हर साल 13 लाख अफराद हेपेटाइटिस की वजह से ज़िंदगी की बाजी हार जाते हैं। जबकि अमराज की बात की जाए तो दुनिया में 30 करोड़ अफराद हेपेटाइटिस से मुतासरा ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जबकि पाकिस्तान में हेपेटाइटिस से मुतासरा अफराद की तादाद 1.5 से 2 करोड़ के लगभग है। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज भावलपुर से क्वालिफाइड तबीब हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। तो चलते हैं बिना किसी देर के और शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को, जिसमें मैं आपको हेपेटाइटिस के मुताल्लिक मुकम्मल मालूमात दूंगा, असूल इलाज बताऊंगा। सबसे पहले हम इसकी तारीफ़ कर लेते हैं, क्योंकि जब तक हमें किसी मर्ज़ की, किसी चीज़ की, किसी दवा की तारीफ़ का इल्म नहीं होगा, उस वक्त तक हम उसको मुकम्मल तौर पर समझ नहीं सकते। ये हेपेटाइटिस जो है दो यूनानी अल्फाज का मजमूआ है। इसमें पहला लफ्ज़ है हेपा, इसका मतलब है जिगर। दूसरा लफ्ज़ है टाइटिस, इसका मतलब है सोजिश। तो हेपेटाइटिस का बुनियादी मतलब हुआ जिगर की सोजिश। एलोपैथी की बात की जाए तो एलोपैथी भी हेपेटाइटिस को लिवर इन्फ्लेमेशन या इन्फ्लेमेशन ऑफ द लिवर कहती है। वो भी इसे जिगर की सोजिश ही तस्लीम करती है, लेकिन वो इसकी 5 इकसाम बयान करती है, हेपेटाइटिस ए, बी, सी, डी और ई। इसमें हेपेटाइटिस बी और सी को ज़्यादा ख़तरनाक करार देती है, जबकि बाकी 3 की जो है उसको इतना ख़तरनाक करार नहीं दिया जाता। और ये सारी इकसाम जो हैं इनको वो वायरस का सबब समझते हैं, जबकि तिब ये कहती है कि उज़्व की सोजिश का नाम मर्ज़ है। सोजिश के बाद जो मवाद वहाँ इकट्ठा होता है तब उसमें जरासीम या वायरस पैदा होते हैं। तो वायरस डायरेक्ट जो है अमराज नहीं फैला सकते जब तक कि वहाँ मुताफ़न मवाद पैदा ना हो जाए। और मुताफ़न मवाद उस वक्त पैदा होता है जब किसी उज़्व की वरम और सोजिश को उतारने के लिए तबीयत मुदब्बराए बदन वहाँ पर रतूबात का तुरशा करती है। अगर वरम और सोजिश दूर हो जाए तो तुरशा भी रुक जाता है, लेकिन अगर वरम और सोजिश दूर ना हो सके तो ये रतूबात का तरश्य मुसलसल जारी रहता है, जिसकी वजह से वो रतूबात वहाँ पर इकट्ठी होकर मुताफ़न हो जाती हैं और उनमें फिर वायरस और जरासीम पैदा हो जाते हैं। तो ये एलोपैथी और तिब की माहियत का थोड़ा सा फ़र्क है। अच्छा, अगर हेपेटाइटिस की 5 अक़साम का जायज़ा लिया जाए तो उनमें चंद चीज़ें मुश्तरक हैं कि आलूदा पानी, नाक़िस ग़िज़ा, खून का इंतकाल, मुतासरा सुरंज, ये वो ज़राए हैं, असबाब हैं जो कि हेपेटाइटिस का सबब बनते हैं, यानी उनके असबाब तकरीबन एक जैसे हैं। अच्छा, अब ये जो हेपेटाइटिस की अक़साम हैं, ठीक है। अच्छा, इनके जो नाम रखे गए हैं ए, बी, सी, डी, ई, ये इन वायरस की मुंतकिली यानी फैलाव के तरीक़ाकार पर रखे गए। ठीक, अब आ जाता है जी के तशख़ीस कि एलोपैथी में हेपेटाइटिस की तशख़ीस किन बुनियादों पर की जाती है। एलोपैथी में हेपेटाइटिस की बुनियाद के लिए लैब टेस्ट जो है वो मुकर्रर है। इनमें PCR है, LFT है, उसके अलावा फाइब्रो स्कैन है, अल्ट्रासाउंड है, anti-HAV, HB, SAG और anti-HCV जैसे टेस्ट जो हैं वो हेपेटाइटिस की तशख़ीस के लिए कराए जाते हैं। इनकी मदद से डॉक्टर्स मर्ज़ की तह तक पहुँचने की कोशिश करते हैं और फिर इसका इलाज करते हैं। ये उनका अपना तरीक़ाकार है। हम चूँकि तबीब हैं इसलिए हमने तिब के असूलों के मुताबिक जो है वो बात करनी है। अब हम आ जाते हैं तिब कानून मुफरद अज़ा की तरफ। कानून मुफरद अज़ा ये कहता है कि मर्ज़ किसी उज़्व के आफ़ाल के बिगड़ने से पैदा होता है
जब उस उसमें वरम और सोजिश होती है। इस तहरीर को देखें तो इसके मुताबिक कानून मुफरद अज़ा ये कहता है कि जहाँ तहरीक गैर तबई होगी वो मकाम मर्ज है। इस तहरीर तारीफ के मुताबिक जो हेपाटाइटिस है वो जिगर की सोजिश का नाम है, तो गोया जब जिगर में तहरीक गैर तबई होगी तो उसमें मर्ज पैदा हो जाएगा। कानून मुफरद अज़ा के मुताबिक यरकान जो है ये गुदी सोजिश का नाम है। हेपाटाइटिस इसी की बिगड़ी हुई शक्ल का नाम है और यूरोप ने इसे हेपाटाइटिस का नाम देकर लाखों करोड़ों रुपए जो है माल बनाया है और बना भी रहे हैं। तो कानून मुफरद अज़ा के मुताबिक हेपाटाइटिस जिगर की सोजिश का मर्ज है। इसलिए ये कहना कि जो काला यरकान है वो उजलाती तहरीक का मर्ज है, पीला यरकान जो है वो गुदी तहरीक का मर्ज है, सफ़ेद यरकान जो है वो असाबी तहरीक का मर्ज है, ऐसा नहीं है। जिगर की गुदी उजलाती तहरीक गैर तबई हो जाए या गुदी असाबी तहरीक गैर तबई हो जाए तो इन दो तहरीकों में हेपाटाइटिस पैदा होगा। बाकी किसी तहरीक में हेपाटाइटिस तस्लीम नहीं किया जा सकता। हाँ, बाकी तहरीकों में जिगर के आफाल बिगड़ जाते हैं, लेकिन अगर हेपाटाइटिस की तारीफ को देखा जाए कि वो सोजिश जिगर का नाम है तो फिर हेपाटाइटिस सिर्फ जिगर की सोजिश का नाम है। वो चाहे काला यरकान हो, पीला हो, नीला हो, सफ़ेद हो, जो भी हो, इसका ताल्लुक जिगर के साथ होगा, जिगर की सोजिश के साथ होगा। तो गोया हम कह सकते हैं कि हेपाटाइटिस की जितनी भी इकसाम हैं वो जिगर की सोजिश से ताल्लुक रखती हैं। अच्छा, मज़े की बात यह है कि एलोपैथी जो है वो ये नहीं कहती कि काला यरकान हेपाटाइटिस बी है या पीला यरकान हेपाटाइटिस सी है। ये गलतफहमी सिर्फ अवाम में पाई जाती है, ठीक है, और वो अतिबा जिनका मुतालिया नहीं है वो इसको तहरीकों के साथ जब जोड़ने की कोशिश करते हैं तो कहते हैं जी कि हेपाटाइटिस फलां तहरीक का मर्ज है, हेपाटाइटिस बी और हेपाटाइटिस सी फलां तहरीक का मर्ज है, हेपाटाइटिस ए फलां तहरीक का मर्ज है। अब चूंकि एलोपैथी ने हेपाटाइटिस की 5 इकसाम दरियाफ्त की हैं और कानून मुफरद अज़ा की तहरीकें 6 हैं, तो वो बेचारे इसी घुमर घेरी में फंसे हुए हैं कि किसी तरह एक और वायरस अगर हेपाटाइटिस का दरियाफ्त हो जाए तो चस आ जाए, 6 तहरीकें पूरी हो जाएंगी। अब हम घुमर घेरी में मुब्तला हैं, 6 को कैसे पूरा करें? तो समझ लें हेपाटाइटिस ए हो, बी हो, सी हो, डी हो, ई हो, ये सोजिश जिगर के अमराज हैं, ठीक है। उस्ताद दोस्त मोहम्मद साबिर मुल्तानी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने भी यही फरमाया है। मोहतरम जनाब हकीम ज़फ़रुल्लाह अम्बालवी साहब भी यही कहते हैं और एलोपैथी की तारीफ देखी जाए तो वो भी यही कहती है। तो ये माहियत थी, पैथोलॉजी थी। अच्छा, अब आ जाता है कानून मुफरद अज़ा के मुताबिक कि जब गुदी उजलाती तहरीक गैर तबई हो जाती है तो जिगर जो है वरम आ जाती है, उसमें सुकेड़ पैदा हो जाता है, दिमाग व असाब में तस्कीन से रतूबात की पैदाइश कम हो जाती है और कल्ब उजलात में तहलील की वजह से RBC टूटना शुरू हो जाते हैं, खून की कमी हो जाती है और यही सूरत गुदी असाबी में भी होती है। तो इस सूरत को सोजिश जिगर, ठीक है, गैर तबई तहरीक का नाम दिया जाता है। दर्जात के हिसाब से इसकी शिद्दत और खिफत में फ़र्क होता है और जो जो मर्ज़ की शिद्दत बढ़ती जाती है जिगर तबाह होता जाता है, यहाँ तक कि जिगर जो है सरोसिस में चला जाता है, कैंसर हो जाता है। ये सूरत हाल सामने आ जाती है। कानून मुफरद अज़ा में तशख़ीस की बात की जाए तो हेपाटाइटिस के जितने भी सूरतें होंगी, ऐसे मरीज़ों की नब्ज़ जो है वो जब उंगलियां रखी जाएंगी नब्ज़ पे तो हल्का सा दबाव देने से दरमियान में नब्ज़ मिलेगी, हरकत में तेज़ होगी, कवाम में नरम होगी, दबाने से दब जाएगी, ठीक है। और अगर ऐसे मरीज़ों का कारूरा देखा जाएगा तो वो शदीद सुर्ख जर्दी माइल सुर्ख मिलेगा, ठीक है, मिकदार में कम होगा, जलन के साथ कतरा कतरा आएगा। ये तशख़ीस के पहलू हो गए। अगर अलामात की बात की जाए तो मरीज़ की आँखें जो हैं वो पीली दिखाई देती हैं, ठीक है, और खून जब इंतहाई कम हो जाए तो
یہ جو ہیں آنکھیں سفید بھی ہو جاتی ہیں، بھس بھری ہو جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ چہرے کی رنگت انتہائی ڈل ہو جاتی ہے، چہرہ جو ہے اس پہ ورم ہو جاتی ہے، آنکھوں کے نیچے ورم ہوتی ہے، پاؤں پہ ورم ہوتی ہے، شدید حالتوں میں پیٹ میں پانی پڑ جاتا ہے، بھوک ختم ہو جاتی ہے، اور خون کی کمی، ہیموگلوبین کم ہو جاتا ہے، مریض سانس لینے میں تنگی محسوس کرتا ہے، چلنا پھرنا ختم ہو جاتا ہے، تھکاوٹ بہت زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو یہ علامات جو ہیں وہ ہیپاٹائٹس کی آتی ہیں۔ اسباب کی بات کی جائے تو وہ لوگ جو گرم خشک سے گرم تر غذائیں، مثال کے طور پر مرغن غذائیں، بکرے کا گوشت یا مصنوعی غذائیں جن میں فاسٹ فوڈ، کولا مشروبات یا برگر، شوارما اس کا استعمال زیادہ کرتے ہیں، وہ ہیپاٹائٹس کا شکار ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناقص خوراک، زہریلا پانی، دھاتی پانی یعنی وہ جیسا کہ سم الفار ہے، سنکھیا ہے، ان کی ملاوٹ ہو زیر زمین پانی میں جس کو وہ مریض پی رہا ہے۔ اس کے علاوہ دافع درد ادویات کا لمبا عرصہ استعمال، اینٹی بایوٹک ادویات کا بے دریغ استعمال، ناقص کشتہ خواہ مخواہ کی ادویات کا استعمال، جیسے کچھ لوگ شوقیہ ملٹی وٹامن کھا رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی، تو یا ہربل بھی طاقت کے نسخہ جات خواہ مخواہ بنا کے استعمال کر رہے ہوتے ہیں، یہ کہ ہم طاقت لے رہے ہیں، وہ ہیپاٹائٹس کے مرض کا شکار ہوتے ہیں۔ یہ اس کے اسباب ہو گئے، تشخیص کا طریقہ کار بھی ہم نے بتا دیا۔ اچھا، ایک اور بات کہ بعض لوگ پوچھتے ہیں حکیم صاحب ہیپاٹائٹس بی عضلاتی ہے یا ہیپاٹائٹس سی عضلاتی ہے؟ تو میرے بھائیو، ہیپاٹائٹس کی تمام صورتوں کا تعلق جگر کی سوزش کے ساتھ ہے۔ درجات مرض کا فرق ہو سکتا ہے، شدت خفت کا فرق ہو سکتا ہے، لیکن ہوگا یہ غدی مرض، جگر کی سوزش کا مرض۔ اس لیے آپ نے اس کو جگر کی سوزش سمجھ کر اس کا علاج کرنا ہے۔ تحریک کے جس طرح کے 9 درجات ہیں ان کو دیکھنا ہے، تو انشاءاللہ آپ کو ضرور بالضرور جو ہے وہ کامیابی ملے گی۔ اچھا، اب اس میں چند اہم باتیں اسی طرح ایک سوال پوچھا جاتا ہے جی کہ حکیم صاحب ڈاکٹروں نے ہمیں لیور ٹرانسپلانٹ کا مشورہ دیا ہے کہ آپ کے مریض کا جگر کام کرنا چھوڑ چکا ہے، تو آپ جگر تبدیل کرا لیں، 8-10 لاکھ روپیہ جمع کروا دیں۔ اچھا، اس کے متعلق آگاہی دیں۔ تو یہ میں آپ کو آگاہی دے رہا ہوں قانون مفرد اعضاء کے مطابق، ٹھیک ہے؟ اس میں آپ کا اعتراض جو ہے وہ ایلوپیتھی یا کسی اور پیتھی کے تناظر میں نہیں ہونا چاہیے۔ آپ مجھ پہ تنقید کریں قانون مفرد اعضاء کے مطابق، ٹھیک ہے؟ اچھا دیکھیں، لیور یا کوئی بھی آرگن جب خراب ہو جاتا ہے تو طب کہتی ہے کہ اس کا سبب مرض جو ہے وہ خون میں شامل ہے، خون میں مرض کا مادہ موجود ہے جس نے اس عضو کو جا کر ناکارہ کر دیا۔ اب جب اس عضو کو تبدیل کر دیا جائے گا، ٹرانسپلانٹ کر دیا جائے گا، تو وہ عضو 2 سے 3 سال یا 2 سے 3 ماہ درست کام کرے گا، پھر خراب ہو جائے گا۔ وجہ کہ مرض کا جو مادہ ہے وہ تو خون میں موجود ہے، وہ عضو ٹرانسپلانٹ ہوا، اس عضو کو بھی غذا خون سے ملی، اور اس خون میں پہلے والے عضو کو خراب کرنے کا مادہ جو سبب بنا تھا وہ تو موجود ہے، تو وہ نئے عضو کو بھی ختم کر دے گا۔ تو ٹرانسپلانٹ کسی بھی عضو کا تبھی کامیاب ہے کہ آپ ٹرانسپلانٹ بھی کرا لیں اور پھر خون میں موجود مرض کے سبب کو بھی دور کریں، کہ اصل علاج وہ ہے جب خون سے اس مرض کا جو مادہ ہے وہ ختم ہو جائے گا، تو تب آپ کا ٹرانسپلانٹ، وہ چاہے جگر کا ہے، دل کا ہے، کسی بھی آرگن کا ہے، گردوں کا ہے، وہ تب کامیاب ہوگا۔ اگر آپ خون میں موجود مرض کے مواد کو نہیں نکالتے تو آپ کا کسی بھی عضو کا ٹرانسپلانٹ جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوگا۔ اب ہم چلتے ہیں قانون مفرد اعضاء کے مطابق اصول علاج ہیپاٹائٹس کا دیکھ لیتے ہیں۔ ہیپاٹائٹس اے بی سی ڈی، ان کو آپ نے ایک ہی مرض سمجھنا ہے، جگر کی ورم، سوزش، غیر طبعی تحریک۔ اب اس میں 2 تحریکیں آتی ہیں، غدی عضلاتی، غدی اعصابی۔ تو سب سے پہلے ہم غدی عضلاتی کا اصول علاج آپ کو پیش کر رہے ہیں۔ ہیپاٹائٹس
یعنی اگر مرض کا پہلا درجہ ہے جس کو عموماً ہیپاٹائٹس کہہ دیا جاتا ہے، تو ایسی صورت میں اگر تحریک غدی عضلاتی ہے تو آپ اس کا علاج غدی اعصابی محرک یا محرک شدید سے کریں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اگر ہیپاٹائٹس کی مرض شدت زیادہ ہے، ٹھیک ہے، اس میں بی اور سی کیٹیگریز آ جاتی ہیں، ٹھیک ہے، تو اس میں آپ نے غدی عضلاتی تحریک ہے تو غدی اعصابی ملین، مسہل، اکسیر اور تریاق سے علاج کرنا ہے۔ اگر ہیپاٹائٹس ڈی اور ای کی بات کی جائے تو یہ جو ہے اے سے تھوڑا شدید ہوتے ہیں لیکن بی اور سی سے کم ہوتے ہیں، تو ان صورتوں کا علاج آپ محرک شدید غدی عضلاتی سے کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بی اور سی کا جو علاج ہے ان کے لیے احتیاط کی ضرورت ہے، اس میں آپ ملین غدی اعصابی یا پھر مسہل غدی اعصابی یا پھر اکسیر غدی اعصابی یا پھر تریاق غدی اعصابی سے کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اگر غدی عضلاتی تحریک میں ہیپاٹائٹس کے ساتھ مریض کو پیشاب جو ہے قطرہ قطرہ جلن کے ساتھ آ رہا ہو اور بلڈ پریشر بھی زیادہ ہو اور کریٹینین بھی بڑھا ہوا ہو اور پیٹ میں پانی بھی پڑ رہا ہو، تو ایسی صورت میں غدی اعصابی ملین یا مسہل کے ساتھ آپ نے ارک بزوری جو قانون مفرد اعضاء کے ساتھ کشید کیا جاتا ہے وہ لازمی دینا ہے۔ غدی عضلاتی میں ہیپاٹائٹس بی اور سی میں جو ہے عضلاتی تحلیل کی وجہ سے ہیموگلوبین کم ہونا شروع ہو جاتی ہے، خون کی شدید کمی ہو جاتی ہے، تو ایسی صورت میں آپ نے مفرح شاہی لازمی دینی ہے۔ شوگر ہو تو پھر آپ دیکھ لیجئے گا کوئی اور مفرح چیز آپ دے سکتے ہیں جس میں چینی نہ ہو، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ اگر بلڈ پریشر انتہائی شدید بڑھا ہوا ہو ہیپاٹائٹس بی اور سی کے ساتھ، تو ایسی صورت میں آپ نے حب شفا جو ہے اسرول، کالی مرچ اور چھوٹی الائچی والی وہ بھی دینی ہے تاکہ بلڈ پریشر بھی کنٹرول میں رہے۔ اگر مریض کے پورے جسم پر ورم اور سوزش آ چکی ہو تو اکسیر ہیپاٹائٹس آپ نے لازمی دینی ہے۔ اس کا نسخہ نوٹ کر لیں، برگ مدار خشک لینے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی درخت سے لے کر ان کو خشک کر لینا ہے، برگ مدار۔ اب جتنا برگ مدار ہو اتنا آپ نے ہلدی لے لینی ہے، ثابت ہلدی، سالم ہلدی، برابر وزن لے کر دونوں کو انتہائی باریک پاؤڈر کر لیجئے اور جو ہے 2-3 مرتبہ کپڑے سے چھان لیجئے۔ آپ اس میں معمولی سی گوند کیکر ملا کر نخودی گولیاں بنا لیں اور 1 گولی صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ ایسی صورت میں غدی عضلاتی تحریک میں ہیپاٹائٹس بی سی میں مریض کو قبض ہو تو املتاس کا قہوہ لازمی دیجیے، ٹکی املتاس 8 عدد، گل سرخ 3 گرام، سنا مکی 2 گرام، سونف 2 گرام، 1 گلاس پانی میں اچھی طرح ان کو ابال لیجئے۔ جب گلاس پونا کپ رہ جائے تو یہ آپ نے مریض کو پلوانا ہے صبح دوپہر شام۔ جب قبض دور ہو جائے تو پھر اس کی مقدار آدھی کر دیں، لیکن اس کو بھی کم از کم آپ نے علاج کے ساتھ اس قہوے کو جاری رکھنا ہے۔ اب آتے ہیں غدی اعصابی کی طرف۔ غدی اعصابی میں جگر سیروسس کی طرف ہیپاٹائٹس بی سی کے بعد جانا شروع ہو جاتا ہے، اسی میں جگر ناکام ہوتا ہے، اسی یعنی غدی اعصابی میں ہی ہیپاٹائٹس کے بعد لیور ٹرانسپلانٹ کی ضرورت پیش آتی ہے۔ تو اس کا علاج اعصابی غدی سے اعصابی عضلاتی اور بعض اوقات عضلاتی اعصابی ادویات بھی ساتھ ملانا پڑتی ہیں۔ تو اعصابی غدی میں آپ نے ہیپاٹائٹس اکسیر ہیپاٹائٹس دینا ہے جو نسخہ میں نے پہلے بیان کیا ہے، یا آپ استاد صاحب کا 6 تریاق بھی دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اعصابی غدی ملین، مسہل، اکسیر، تریاق یا پھر اعصابی عضلاتی میں ملین، مسہل، اکسیر، تریاق جیسی ادویات سے علاج کر سکتے ہیں۔ خون کی کمی ہو تو مفرح شاہی لازمی دینی ہے آپ نے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ زرشک شیریں کے 10 دانے یہ صبح دوپہر شام آپ دے سکتے ہیں۔